बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मलिक सिराज अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। जैसा कि आपने हमारे गुज़श्ता प्रोग्राम देखे हैं, उसमें हम कोशिश ये कर रहे हैं कि डेरा गाज़ी खान के कौमी और सूबाई असम्बली के जो हलके हैं, उनको हम ग्रेजुअली थोड़ा-थोड़ा डिस्कस कर लें। चूँकि ये हल्का बंदियाँ अभी चैलेंज हुई हैं, तो ये 29 नवंबर तक हतमी होंगी। जिस दिन ये हतमी हो जाएँगी, उस दिन उम्मीदवारों के हिसाब से भी जो पोज़ीशन है, वो क्लियर हो जाएगी। तब हम इसके ऊपर जब बात करेंगे, तो वो हमारी मज़ीद एक कंफर्म बात होगी और उसपे वो मुमकिन कॉम्बिनेशन वही होंगे जो इलेक्शन में आएंगे। तो फिलहाल हम एक ओवरव्यू लेते आ रहे हैं, गुज़श्ता इलेक्शन का कंपैरिजन करते आ रहे हैं मौजूदा जो है ना सियासी सूरत हाल के साथ। तो हमने गुज़श्ता प्रोग्राम कौम डेरा गाज़ी खान के दूसरे कौमी असम्बली के हल्का एन 185 के ऊपर 185 के ऊपर किया था। आज हम जो प्रोग्राम है वो इसी एन 185 के जो दो सूबाई विंग्स हैं, दो सूबाई हल्के हैं, पीपी 288 288 और पीपी 289, उनमें से पीपी 288 के ऊपर कर रहे हैं। तो दोस्तों, मौजूदा हल्का डेरा गाज़ी खान का जो इस वक्त पीपी 288 के नाम से है, ये गुज़श्ता इलेक्शन में इसका नंबर पीपी 289 था। इस दफ़ा डिलिमिटेशन जो नहीं हुई पूरे मुल्क की हल्का बंदियों की, खासतौर पर पंजाब की, उसमें एक हल्का ये नीचे आ गया, तो अब इसका नंबर 288 है। अगर हम गुज़श्ता इलेक्शन 2018 की बात करें, तो 2018 के इलेक्शन में इस जो उस वक्त मौजूद हल्का था पीपी 289, उस वक्त उसमें से कोई 20 के करीब जो उम्मीदवार थे सूबाई असम्बली के इस हल्के के लिए, उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, शिरकत की थी। और उन 20 उम्मीदवारों में सबसे पहली जो पोजीशन ली वो आज़ाद हैसियत में लड़ रहे थे हनीफ खान पितापी। उन्होंने 35,000 से ज़्यादा वोट लिए थे। और दूसरे नंबर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्मीदवार थी डॉक्टर शाहीना करीम खोसा। उन्होंने 18,000 से ज़ायद वोट लिए थे। तीसरे नंबर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे सैयद अब्दुल अलीम शाह साहब। उन्होंने 14,000 से ज़्यादा वोट लिए थे। और चौथे नंबर के ऊपर पाकिस्तान आज़ाद हैसियत में लड़ने वाले साबिक़ वज़ीर-ए-आला पंजाब सरदार दोस्त मोहम्मद खान खोसा थे। उन्होंने 13,000 से ज़्यादा वोट लिए थे। इसके बाद साबिक़ डिप्टी मेयर शेख इसरार अहमद थे, उनके 3,800 वोट थे। उसके नीचे जमात इस्लामी के शेख उस्मान फारूक थे, उनके 3,400 थे। और जो सबसे आखिरी नंबर था प्रोमिनेंट लोगों में, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार अली मुराद खितरान थे, जिनके 16,003 वोट थे। तो ये तो था 2018 का वो इलेक्शन जब इन उम्मीदवारों ने हिस्सा लिया इसमें। बिलाशुबा जो हनीफ खान पिताबी थे, उनका 35,000 वोट एक बहुत बड़ा वोट बैंक था। एक ऐसा कि जिस पे पहले तो एक लम्हे को यकीन नहीं आया कि क्या सूबाई हल्के के ऊपर डीजी खान में कभी इतना वोट पड़ सकता है। बहरहाल उन्होंने लिया, वो मुंतखब हुए, वो कौमी सूबाई असम्बली का हिस्सा बने और उसके बाद फिर मुख्तलिफ ओहदे भी रहे। तो दोस्तों, अब वही हल्का, उसकी मगरबी साइड जो है ना वो कट गई है, जिसमें ब्लॉक 35 36 एन जे के एल और इस तरीके से सदीकाबाद, महबूबाबाद, शाहज़ादा सुल्तान टाउन और इस तरह के कुछ और एरियाज इस हल्के के जो पिछली दफा हल्का था उसमें से कट कर वो पीपी 289 में चले गए हैं। तो अब होगा क्या? देखिए, इस वक्त जो पीपी 288 है, 288 है, इसमें अब भी जो काबिल ज़िक्र प्रोमिनेंट जो उम्मीदवार इस वक्त तक होंगे तीन, अभी मजीद आने हैं, उनका पता चलेगा। पहले नंबर के ऊपर मकसद इन तीन में हनीफ खान पिताफी, सैयद अब्दुल अलीम शाह साहब, और अगर सरदार दोस्त मोहम्मद खान इस खोसा इस हल्के से लड़े, उनके मुतालिक इसलिए शुनीद ये है कि शायद वो पीपी 289 से इलेक्शन पार्टिसिपेट करें। लेकिन ये तो अभी कबल वक्त है, इलेक्शन के करीब आकर पता चलेगा कि वो किस हल्के से लड़ते हैं। तो अगर वो लड़े तो यकीनन इन तीन के दरमियान ही फाइनल मैच होगा। जो हमारा 2024 का इलेक्शन है, पीपी 288 का जो हल्का है, उसमें हनीफ खान पिताफी, सैयद अब्दुल अलीम शाह और सरदार दोस्त मोहम्मद खान खोसा, इनके दरमियान मैच पड़ेगा। लेकिन इसके लिए मैं आज आपको एक दो चीज़ें ज़रूर आपके गोशगुजार तक करता चलूँ कि हनीफ खान पिताफी इस बार भी जो उनकी शुनीद है मेरी कि वो आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। तो यकीनन वो आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ेंगे। पिछली दफ़ा वो आज़ाद ज़रूर थे, लेकिन उनका जो कॉम्बिनेशन था, जो कोऑर्डिनेशन थी, वो मोहतरमा जरताज गुल वज़ीर साहबा के साथ थी। जी हाँ, वही जरताज गुल वज़ीर साहबा जो काफ़ी अरसे से हल्के से गायब हैं। और वो जो कहती थी कि मैं सरदारों को घरों में घुस कर रहाऊंगी, तो फिलहाल उनका कोई पता नहीं कि वो इलेक्शन में पार्टिसिपेट करती भी है या नहीं। तो इनका कम्बिनेशन उनके साथ था, हनीफ खान पिताफी का, और उसमें यकीनन पीटीआई का वोट भी इनको काफ़ी सारा पड़ा। और इस दफ़ा ये फिर आज़ाद लड़ने जा रहे हैं। तो देखना यह है कि इस दफ़ा क्या इनका जो पीटीआई का साइड का जो वोट है वो इनको ट्रांसफ़र हो सकेगा या नहीं हो सकेगा, पहली बात। दूसरी बात ये देखनी होगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस हल्के से उम्मीदवार कौन होगा। उसमें अगर ये टिकट किसी आम शहरी को मिल गया, किसी आम वर्कर क्लास बंदे को मिल गया,
تو ووٹ اچھے وہ ضرور دے گا، لیکن وہ ہار جیت کی دوڑ میں نہیں ہوگا. لیکن اگر کسی پرومیننٹ آدمی کو مل گیا جس کا اپنا کچھ ووٹ ہوا، 2 4 5 ہزار ووٹ اس کا اپنا ذاتی ہوا، تو یقیناً وہ پھر اس گیم میں شامل ہو جائے گا کہ وہ کسی ہار جیت کا گیم کا حصہ بن سکے. تو ان تین کے علاوہ ابھی یہ فیصلہ ہونا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے یہاں سے کون آئے گا، اور اس کے علاوہ بھی اگر کوئی ایک دو پرومیننٹ نام ہے، پاکستان استحکام پاکستان پارٹی شنید ہے کہ وہاں سے بھی کوئی یہاں سے نوٹیبل اس کی ٹکٹ کے اوپر بھی الیکشن لڑے. تو ابھی 29 نومبر کے بعد جب الیکشن کے قریب پہنچیں گے تو مزید ممکنہ امیدوار سامنے آئیں گے، لیکن اس وقت تک ہمارے سامنے یہ 3 امیدوار ہیں، جس میں سردار دوست محمد خان کھوسا، سید عبدالعلیم شاہ اور حنیف خان پتافی. اس میں ایک چیز ضرور کرنی پڑے گی، اور وہ یہ ہے کہ حنیف خان پتافی گو کے آزاد حیثیت میں لڑ رہے ہیں، لیکن ان کو بہرحال کسی این اے کے امیدوار کی سپورٹ چاہیے ہوگی جہاں پر ان کو کچھ نہ کچھ ووٹ ٹرانسفر ہو سکے. سید عبدالعلیم شاہ صاحب 2018 میں بھی مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر الیکشن لڑے تھے. انہوں نے اس سے پہلے بہت سارا کام کرایا ہوا تھا، بہت سارے چیئرمین ان کے ساتھ تھے، لیکن ان کی پرفارمنس 14,000 سم تھنگ تھی. تو اس دفعہ بھی چونکہ حلقہ بھی کافی سارا کٹ گیا ہے، تو میرا خیال ہے کہ سید عبدالعلیم شاہ صاحب کو مسلم لیگ نون کے ٹکٹ کے اوپر اگر وہ الیکشن لڑتے ہیں اس حلقے سے تو ان کو بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی، بہت زیادہ زور لگانا پڑے گا. اور جہاں تک ہے سردار دوست محمد خان کھوسا، تو ان کے متعلق میری رائے یہ ہے کہ پچھلی دفعہ بھی وہ قومی اور صوبائی اسمبلی کے امیدوار تھے، لیکن اس قومی اور صوبائی اسمبلی کے امیدوار میں ان کے ساتھ ایک پرابلم یہ ہو گیا تھا کہ ان کو کچھ لوگوں نے ووٹ نیچے صوبائی اسمبلی کی سیٹ پر دیا اور کچھ لوگوں نے قومی اسمبلی کی نشست پر ان کو ووٹ ڈالا. تو 2 ووٹ بیک وقت مانگنے سے یہ لاس ہو جاتا ہے کہ لوگ اس چوائس میں آ جاتے ہیں کہ وہ ایک ووٹ دے کے آپ کو راضی کرتے ہیں اور دوسرا ووٹ کسی اور کو دے کے راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ان کو بھی یہ سوچنا پڑے گا کہ اگر وہ این اے کے اوپر سیریس کینڈیڈیٹ ہیں تو پی بی 288 کے اوپر ان کے آنے سے کہیں ان کے قومی اسمبلی کے ووٹ کے اوپر فرق تو نہیں پڑے گا، اور اگر صوبائی اسمبلی کے کینڈیڈیٹ ہیں سیریس تو کہیں وہ این اے کی وجہ سے تو متاثر نہیں ہوگا. اگر وہ خود نہیں لڑتے اور اپنی ونگ دیتے ہیں یہاں پر، تو پھر یہ دیکھنا پڑے گا کہ ان کی ونگ کون ہوگی، کون سی ایسی شخصیت ہوگی جو خود بھی ووٹ لے سکے اور ان کو بھی ٹرانسفر کرا سکے. کھوسا گروپ کا ووٹ تو اس حلقے میں بہرحال انٹیکٹ ہے. آنے والا اگر کوئی امیدوار ہوگا تو اس کا وہ اپنا ووٹ کتنا ہوگا اور وہ کتنا ووٹ ٹرانسفر کرا سکے گا. تو تینوں امیدواروں کو حنیف خان پتافی، سید عبدالعلیم شاہ اور سردار دوست محمد خان کھوسا آنے والے الیکشن کے لیے ایک بہتر اسٹریٹجی اختیار کرنی پڑے گی، بہتر فیصلہ کرنا پڑے گا، بہت سوچ بچار کر کے الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنا پڑے گا. اگر آپ بیک وقت 2 سیٹوں پہ لڑ رہے ہیں تو پھر لوگوں کے پاس چوائس ہو جاتی ہے کہ وہ ایک ووٹ آپ کو دے، ایک کسی اور کو دے. اگر آپ صرف ایک ہی نشست پر الیکشن لڑ رہے ہیں تو پھر آپ کے سر کے اوپر این اے کا امیدوار ہونا بھی ضروری ہے جو آپ کو کچھ نہ کچھ ووٹ ٹرانسفر کر سکے. جہاں تک نون لیگ کی بات ہے تو شاہ صاحب کو بہرحال 2018 کے نتائج کو سامنے رکھتے ہوئے بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے. ان کو کوشش کرنی ہوگی کہ جتنے ناراض حلقے ہیں مسلم لیگ نون کو ان کو بھی راضی کریں اور میکسیمم لوگوں کے ساتھ انٹریکشن کر کے یہ اس فیز میں آ جائیں. وگرنہ ان کے لیے کوئی چیز نہیں ہے. پچھلی بار بھی ان کے پاس نون کا ٹکٹ تھا، اب بھی اگر وہ لڑے تو نون کا ٹکٹ ہوگا، وہی امیدوار وہی چیئرمین پہلے تھے وہی اب ہوں گے. تو کون سا ایسا چینج آئے گا جس کی بنیاد کے اوپر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ کوئی بہت اچھا سکور کر جائیں گے؟ تو ان کو بہت محنت کرنے کی ضرورت پڑے گی. اور اس رکھو سا اس کو کہ اگر وہ اتفاق رائے سے اپنا کوئی متفقہ امیدوار کوئی اور دیتے ہیں تو اس کی ورث کیا ہوگی اور پھر ان کو ووٹ ٹرانسفر ہو سکے گا یا نہیں. اور اگر خود سردار دوست محمد خان اس سیٹ پر لڑتے ہیں تو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ کہیں ان کی این اے کی سیٹ تو متاثر نہیں ہوتی. تو انشاءاللہ پی بی 288 ہم نے ڈسکس کیا، کل ہم 289 کے اوپر بات کریں گے. تب تک کے لیے اجازت.